شنو ما تو ميجرمنت كهين ما هيك تصير لكن ميجرمنت كا ہے میں نے بولا کہ میں اپنی ماں باپ سے اپنی بہنوں سے اتنا پیار کرتا ہوں آپ تو آپ تو پوچھ رہے ہو کہ کتنا اس میں کتنا کہاں سے آیا تک محبت ہی محبت ہے ان چیز کے لیے ارے آصف آصف اس میں کتنا کہاں سے آیا پھر وہ راسک بھائی آپ مجھے بتائیے برو آصف اس میں کتنا بڑا جزء ہے آصف آصف آپ کتنا کرتے برو वही है ना आप फिर से बोल रहे हो कितना करते हो इस चीज को मेजर कैसे मुझे लगता है अगर पूरी समंदर को स्याही बना दे इस चीज को तब भी नहीं लिख सकते आपने बोला आपने मुझे बोला आप अपनी बहन के साथ अपने माँ बाप के साथ कितना प्यार करते हो आपने बोला मैंने आपको जवाब दिया कि मैं अपने माँ बाप से इतना प्यार करता हूँ इतना जब तक आसिक बाल इस दुनिया में जिंदा है तब तक प्यार ही प्यार है उनके लिए ठीक है मतलब ये मोहब्बत सिर्फ दुनिया ही मोहब्बत तक सीमित है जब आप इस दुनिया तक जिंदा है उसके बाद नहीं तो उसके बाद तो भाई साहब उसके बाद तो ना उस दिन बाप बेटे का ना बेटा बाप का होगा वो तो उस दिन पानस कयामत का वेल वो तो कयामत का बोल रहा हूँ आप जो दोहरे भाई साहब जब आप छोड़ के चले जा रहे हो जब आप इस दुनिया छोड़ के कल को मैं इस दुनिया छोड़ के चला जाऊंगा भाई मैं निकला निकला ब्रो अच्छा ठीक है अब आपका सवाल क्या था अब आप सवाल बताओ कितना तो अभी सवाल ये है कि जो प्यार बोलते थे जितना प्यार अपने माँ बाप से अपनी बहन से करते उतना प्यार नहीं मैं इश्क की बात करूंगा मैं प्यार की बात नहीं करूंगा ये पूछो आप जितना इश्क आप अपने माँ बाप से करते हो अच्छा जितना आप इश्क अपने माँ बाप से करते हो जितने आपके इश्क इश्क ISHQ इश्क इश्क अपने माँ बाप से करते हो इतना उतना ही इश्क आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ करते हो क्या तो उन्होंने तो ISHQ बोन एन शेन काफ सज्जगर ISHQ मैंने इश्क बोला मुझसे नहीं और माना एन अच्छा गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाले जमाने गए आप ये बताओ कि आप मेरे अभी तो वही चल रहा है कि भाई लैला अभी बेरोजगार का याद थाम रही है अभी तो वही सीन चल रहा है वो आप उनको बताओ ना जो अभी ढूंढ रहे हैं हमारा तो हमें मिल गया पार्टनर पूरी जिंदगी मैं तो बहुत खुश हूँ आपके लिए आप तो अपनी लैला मिल गई मैं तो आप मुझसे ये सवाल ही नहीं कर सकते नहीं मैं आपसे मैंने बोला कि अभी मार्केट में चल रहा मैंने आपसे सवाल कर मैंने बोला आपको अभी मार्केट में ही चल रहा है आसिफ आसिफ आप मार्केट में उन लोगों को बोलो ना जो क्या शुक्र माना गर्लफ्रेंड भाई जो आप हम तो गर्लफ्रेंड बोलते हैं आप क्या बोलते हो हमारे तो गर्लफ्रेंड वगैरह के जमाने गए भाई वो बचपना गए जमाने गए तो उससे पहले तो थे ना आपकी लाइफ में जी थे तो वही मैं अभी बोल रहा हूँ ना हाँ क्या बताऊ मैं आप ही बताओ आप तो बात कर रहे हो आप बताइए हम तो आपको मौका दे रहे हैं अपने लाइफ पे आके आप बताइए क्या आप मौका दे रहे हैं आप हमें मौका देंगे बात करने का एग्जैक्टली ब्रो इट्स माय लाइफ अब मेरे लाइफ पे तो मैं ही आपको मौका दे रहा हूँ मगर देखो देखो आई डोंट नीड एनी स्पेस टू टॉक अबाउट इट जरूरी थोड़ी है मुझे अब सिर्फ बात करने की स्पेस यहीं पर मिलेगी नहीं आप मैं बोल रहा हूँ कि मैं अपनी बात कर मुझे बाकी का नहीं पता मैं अपनी बात करता हूँ ब्रो तो नहीं आप अपनी बात करेंगे हम भी तो अपनी बात कर रहे हैं तो हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल आप भी आप अपनी बात रखिए और मैं आपको मौका दे रहा हूँ आप अपनी बात रखिए मेरे सामने कल मौका देना ये बहुत एक अच्छी बात है बात करने का मौका देना चाहिए लोगों को उस तरीके से देना चाहिए उस तरीके से देना चाहिए जिस तरीके से आपको बात करने का मौका रोजे महशर में अल्लाह ताला दे बिल्कुल मैं आपको दे रहा हूँ बिल्कुल बिल्कुल रोज भाई जैसे मैं आपको मौका देता हूँ लाइफ पे मुझे लगता है बाकी कोई आपको मौका देगा लाइफ पे बात करने के लिए बाकी हम जाते भी नहीं है भाई जब कहीं यही तो है ना ये तो और हमें चाहिए भी नहीं किसी की स्पेस जहां हम इन चीजों पर बात कर सके जहां हमें बात करनी होती है पर आपको पता है कि आपका छोटा भाई आपको स्पेस देता है हमेशा देता रहेगा जहां जहां हमें आसिफ साहब बात करनी होती है हाँ व्हाट वाज द डिस्कशन बाय द वे वहां क्या हुआ मैं वो सवाल ही मुझे क्या माना प्यार क्या होती है वहां मान भाई चाने जबान मज तथ क्या माना मतलब हाउ कुड यू से मैं जबान तो अलग अपनी जबान की अपनी जबान में
مے خاطر الگ سہ چیز دیٹ کانٹ بی ڈیفائنڈ ان ورڈز اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی زبان دی ہے نا بالکل تو اپنی زبان سے بولو نا میری زبان سے کیوں بولو گے اب بولنا کیا ہے وہ بتاؤ مجھے کیا پتا آپ کو بات کرنی آپ بتائیے میں تو سن رہا ہوں میری جان نہیں پوچھیں گے آپ ہی نا اچھا ابھی میں نے آپ کو بولا کہ عشق جو عشق کی بات پوچھ رہا ہوں چھپریوں کی زبان سے نہیں نہیں اب یہ سارے انٹلیکچوئل لوگ ہیں یار آپ کو لے کے میں نے کس کو بولا سب کی ریسپیکٹ کرنا جتنے بھی لوگ 114 لوگ میری لائف میں جڑ چکے سب کو دل سے پیار ہے بالکل بالکل حقیقت حقیقت سب کے لیے عزت ہے مگر کچھ لوگ ہوتے ہیں تم چھ ونان ہے پیار گو گرل فرینڈ ست عشق گو اس مالس ماج ست محبت گو اس تمیک اظہار کر ترٹ چھ ترٹ اگر آپ کو عشق ہے ٹھیک ہے عشق آپ مجھے آپ کو عشق ہے ماں باپ کے ساتھ کیا ہے آپ کا سین مطلب میرے کو کیوں پوچھ رہے جب میری گرل فرینڈ ہی نہیں ہے جب میری بیوی ہے تو میرے کو بول بیوی کے ساتھ کیا ہے سین یہ پوچھ شریک حیات کون ہوتا ہے اور جائز اور ناجائز رشتے ہم نے دیکھو ہماری سب سے بڑی غلطی کیا ہے آصف ہم نے ناجائز اور جائز رشتوں کو کمپیئر کرنا سٹارٹ کیا میں بتاؤں گا اپنی بابی کا نام اپنے آصف سنے ہمیں پتا ہے ہم نے کیا کیا ہے ہم نے جائز اور ناجائز رشتوں کو کمپیئر کرنا سیکھا ہے کہ اگر آپ کا ماں کے ساتھ یہ رشتہ ہے وہ تو جائز رشتہ ہے اور جو گرل فرینڈ ہوگی وہ تو ناجائز رشتہ ہے وہ تو حرام ہے مجھ پہ دیٹ از دا ڈفرنس بٹوین اونلی ان عشق اینڈ واٹ یو سے واٹ یو کال دس پیار آپ کیسے بول سکتے ہو کہ یار اس میں ڈیفائن تو کرو مطلب پھر آپ کے حساب سے جو آپ اپنے غیر محرم کے ساتھ وقت بتاتے ہیں وہ حرام نہیں ہے آپ پہ وہ تو ہے حرام بالکل پھر اس چیز کو میں اپنے جو میرے ماں باپ کے ساتھ میرا کنیکشن ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے بخشا ہوتا ہے اس کو کمپیئر کیسے کر سکتا ہوں میں ایک ناجائز رشتے کے ساتھ کیسے میں آپ تو سوال ہی وہی پوچھ رہے ہو جو آپ کے ساتھ آپ کی گرل فرینڈ کے ساتھ کیونکہ آپ لکھتے رہتے ہو نا عشق پہ لکھتے رہتے ہو آپ اس پہ لکھتے رہتے ہو محبت پہ لکھتے رہتے ہو یا آپ لکھتے رہتے ہو کہ جی ان چیزوں پہ لکھتے رہتے ہو تو میں نے آپ کو بولا میری جان کہ بھائی پیار کیا ہو گیا عشق کیا ہو گیا محبت کیا ہو گیا مجھے ایسا لگتا ہے عشق کے پہلے مقام ہے اور ان مقاموں کو سمجھنا بہت ضروری ہے ٹھیک اور مقام ہے کیا جنونیت یا عبادت موت کل مجھے لگتا ہے سات مقام ہے عشق کے مجھے نہیں وہ مطلب بڑی ہستیوں نے یہ باتیں کہی ہے کہ سات مقام ہے عشق کے اور یہ کسی معمولی انسان کی یہ نہیں ہے کہ اب وہ اس چیز پہ مجھ جیسے معمولی انسان پہ بات ہوگی کہ میں